अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम वर्ल्ड व्यू। मैं हूं आपका मेज़बान समीउल्लाह। नाजरीन, पूरे पंजाब और दीगर शहरों की तरह मुल्तान में भी सेफ सिटी अथॉरिटी जो है एक्टिव है। एक छोटे से कमरे में देखिए 400 से ज़ायद कैमरास जो हैं वो लगा दिए गए हैं और बिल्कुल भरपूर तरीके से काम कर रहे हैं। इसी हवाले से जानते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं एसपी नसरुल्लाह वड़ाई साहब, जो कि इंचार्ज सेफ सिटी अथॉरिटी जो है अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे? जी वालेकुम सलाम। सर आप ये बताइए मुझे कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट असल में है क्या, और इसकी जो फुटेजेस आपके पास आ रही हैं उनको देखते हुए आप पुलिस जो है उससे कैसे राब्ते में रहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम करता हूँ, और सेकंड ये है कि इस वक्त जो आपका क्वेश्चन है कि सेफ सिटी है क्या, बेसिकली मॉडर्न टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए और जितने भी मॉडर्न गैजेट्स हैं इस वक्त टेक्नोलॉजी के और सिक्योरिटी के जो पूरी दुनिया में यूज़ किए जा रहे हैं, उन तमाम सिस्टम को हमने इस्तेमाल करते हुए पंजाब में भी, तमाम पंजाब भर में गवर्नमेंट का ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है कि पब्लिक सेफ इस पे हमने सेफ सिटी अथॉरिटी जो इस तमाम पंजाब में इसका ये वर्किंग पोजीशन में है, तमाम जो अजला है उस पर कैमरास लग चुके हैं, और इन कैमरास की मदद से सिक्योरिटी और सर्विलेंस और सेफ्टी और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा रहा है। सर, और राब्ते में आप कैसे रहते हैं पुलिस से? आप फुटेज देख रहे हैं, लाइव आपके सामने कोई वारदात हो रही है तो इमीडिएटली पुलिस है वो कैसे वर्किंग करती है? कैसे देखिए, राब्ते में? यहाँ पर ये भी आपको इन्फॉर्म करता चलूँ कि सेफ सिटी जो 15 सिस्टम है हमारा, जी जी, वो अब सेफ सिटी में ही यहाँ यहाँ से मॉनिटर किया जा रहा है। ठीक है। किसी भी शहरी की जो कॉल होती है वो सबसे पहले सेफ सिटी में मौसूल होती है, देन उसको मुतलका कंसर्न डिस्ट्रिक्ट में डिस्पैच किया जाता है। तो जबरदस्त। जो ही हमारे पास 15 की कॉल रिसीव होती है तो हमारे सिस्टम पे जो लोग इस वक्त जो काम कर रहे हैं, जितना भी स्टाफ है जो काम कर रहा है, वो 15 की कॉल पे ही रिस्पांस करता है, और इन कैमरास की मदद से और इन सही। कैमरास में जो भी सपोज किसी इलाके में वारदात होगी, चोरी या डकैती या कोई भी क्राइम कमिट हुआ है, तो वो उस एरिए का जो कैमरास है उनको वहाँ से देखता है उस क्राइम को, और उसमें जो भी हमें फुटेजेस मिलती हैं और जो भी उस क्राइम को डिटेक्ट करने में जो आसानी और हेल्प मिलती है, तो उस तरह वो हम पुलिस के साथ शेयर भी करते हैं, इन्फॉर्म करते हैं, और वो जो डाटा है ये चूँकि एडमिसिबल टू कोर्ट भी है, उसमें आईओ भी उसमें हेल्प लेता है उस डाटे से और केस को ट्रेस करने में, और इसके साथ साथ ये बहुत बेहतर एविडेंस, जो डिजिटल एविडेंस आप जिसे कह सकते हैं, तो वो डिजिटल एविडेंस है वो उससे हेल्प लेता है, और शहरियों के जो केसेस हैं उनमें एविडेंस जो एक डिजिटल एविडेंस की मदद से केसेस को यानी कि उसका ट्रायल में और कोर्ट में जो बेहतर एविडेंस पेश अच्छा, ये बताइए क्राइम को कंट्रोल करने में क्या ये आपका प्रोजेक्ट जो है वो फायदेमंद है, और पहले की निस्बत अब क्या रेशो है क्राइम की? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फायदेमंद है। अच्छा। और जो क्राइम है वो पहले से उसकी जो परसेंटेज है बहुत कम हो रही है। जहाँ जहाँ पर सेफ सिटी जिन अजला में स्टार्ट हो चुका है, वहाँ पर अगर आप फिगर्स देखें तो क्राइम की जो परसेंटेज है वो पहले से बहुत कम हो गई है। ज़बरदस्त। ये बताइए मुल्तान में सेफ सिटी का ये प्रोजेक्ट जो लगा हुआ है, तो ये किन किन मकामात पे जो है ई चलान चल रहे हैं, फंक्शनल है इसमें? देखिए, ई चलान बेसिकली जितने भी हमारे ANPR कैमराज हैं, ऑटोमेटिक नंबर प्लेट रिकग्निशन जो हमारे कैमराज हैं, जहाँ पर इंस्टॉल है वहाँ पर ई चलान भी किए जा रहे हैं। इसके अलावा शहर में भी ये चूँकि एट ए टाइम हम क्राइम को भी देख रहे हैं, इसके साथ सर्विलेंस भी शहर में तमाम हर वाले से की जा रही है, और इसके साथ साथ अगर आप देखें तो जैसे आपने चलान की बात की, तो ट्रैफिक के जो रूल्स हैं उनकी जो लोग वायलेशन करते हैं तो उनके खिलाफ भी क्रैकडाउन किया जा रहा है, चलान किए जा रहे हैं, तो लोगों को इस तरफ लाया जा रहा है ताकि वो किन किन मकामात पे कुछ बताएंगे लगे हुए? हमारे जितने भी सिटी एंट्री एग्जिट पॉइंट्स हैं, डिस्ट्रिक्ट एंट्री एग्जिट पॉइंट्स हैं, वहाँ पर ये हमारे चलान इस वक्त किए जा रहे हैं। कितनी तादाद होगी? और ये तमाम शहर आप इस डिस्ट्रिक्ट में जहाँ से भी और मुल्तान सिटी में जिस एरिया से भी आप एंटर होंगे तो आप ANPR कैमरा से, और ये जहाँ जहाँ लगे हुए हैं वहाँ पर सबके ई चलान जो है जी बिल्कुल वहाँ पे चलान किए जा रहे हैं, और मजीद उसको शहर के अंदर भी हम इन कैमरास को एक्टिव कर रहे हैं ताकि शहर के अंदर जो वायलेशन है उसको भी कंट्रोल किया जा सके। शहर में ट्रैफिक का ज़हाम होता है तो उसमें शहर में आप ई चलान कैसे करते हैं? देखिए, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है,
कैमरा खुद जो लोग वायलेशन करते हैं, जो उसे कमांड दे दी जाती है कि सपोज किसी ने सीट बेल्ट नहीं पहना, तो वो कैमरा ऑटो डिटेक्ट करता है और उसको वो खुद ही मॉनिटर कर रहा होता है, और जो वायलेटर है अच्छा, उसको हमारे पास इसमें एक क्वेश्चन ये पैदा होता है जी कि अब बाइक जा रही है या गाड़ी जा रही है, गाड़ी जो है उसने सीट बेल्ट लगाई हुई है, लेकिन पीछे जो बाइक वाला है उसने हेलमेट नहीं पहना हुआ या कोई खिलाफ वर्जी कर रहा है, तो उसकी नंबर प्लेट डिटेक्ट नहीं होगी, उसका चालान कैसे नहीं होगा? नहीं, ऐसा नहीं होता है कि आप वो छुप के पीछे से जा नहीं नहीं, ये पॉसिबल ही नहीं है। शायद एक दो कोई ऐसी एग्जांपल्स होंगी, अदरवाइज देखें ये कैमरे की आंख है, ये तो हर चीज को देख रहे हैं बड़ी डिटेल में, और इसमें जो वायलेशंस हैं क्योंकि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है, तो इसमें बहुत कम चांस होते हैं कि इस तरह के आदमी वो अगर उसने वायलेशन किया और वो कैमरे की आंख से। अभी शामिल करते हैं एक छोटा सा वक्फा, उसके बाद हाजिर होते हैं। अब आपके अपने शहर मुल्तान में मुल्तान सेंट्रल लाया है 3 मरला और 5 मरला के रिहायशी प्लॉट, वो भी 3 साल की आसान इकसात पर। जरूरियात जिंदगी की तमाम जरूरियात से आरास्ता मुल्तान सेंट्रल में आपको मिलेगा। पानी, बिजली, गैस, सेवरेज, 24/7 सिक्योरिटी, गेटेड कम्युनिटी, स्पोर्ट कम्प्लेक्स और इसके अलावा तमाम जरूरत की अशिया। मुल्तान सेंट्रल की लोकेशन शाह हुसैन रोड, सऊ चौक, खानेवाल रोड, मुल्तान। तरक्याती काम जारी है। मजीद तफसील के लिए हमारे UN नंबर 0331111157 पर कॉल या व्हाट्सएप मैसेज करके तफसील हासिल कर सकते हैं। वेलकम बैक। गुफ्तगू का सिलसिला शुरू रखते हैं। हमारे साथ नसरुल्लाह वड़ाई साहब मौजूद हैं, जो बिल्कुल आसान अल्फाज में जो है शहरियों को बता रहे हैं कि किस तरीके से जो है वो चालान होते हैं और किस तरीके से ये फंक्शनल चीज़ें जो है वो पाकिस्तान सेफ सिटी अथॉरिटी जो है वो कर रही है। तो इसी हवाले से मैं आपसे जानना चाहता हूँ सर, ये बताइए आप अब तक आप कितने शहरियों का चालान कर चुके हैं, और शहरी जो है वो कैसे उनको नोटिफिकेशन जाता है, क्या सिस्टम होता है, इसके बारे में मुझे बताइए कि उनका चालान हो चुका है और रकम वसूली कैसे होती है? जी इस पे मैं बताता चलूँ कि जब हमने स्टार्ट किया था आज से 4 माह कबल मुल्तान में सेफ सिटी का, तो उस वक्त वायलेशंस की बहुत ज़्यादा तादाद थी। डेली बेस पर तकरीबन हज़ारों में चालान हमारे हो रहे थे। तो अब जैसे जैसे लोगों को इसका नॉलेज आ रहा है, शऊर आ रहा है और आगाही आ रही है, अवेयरनेस आ रही है, तो अब अल्हम्दुलिल्लाह चालान परसेंटेज लोग वैसे भी अब जो मेरी ऑब्जर्वेशंस है और जो हम इसमें नोट कर रहे हैं कि अब लोग सीट बेल्ट पहनना शुरू कर दिया है, इसी तरह हेलमेट का इस्तेमाल लोग कर रहे हैं, और जो भी ट्रैफिक रूल्स की वायलेशन कम होती जा रही है, तो इसी हिसाब से अब लोग लॉ अबाइडिंग सिटीजन बन रहे हैं। तो पहले से जो इसमें भी परसेंटेज जो है, जो चालान की परसेंटेज है, वो कम हो रही है। मैं इसे बेहतरी की तरफ देख रहा हूँ कि लोग अब वायलेशन से इजतनाब करते हैं। और फिर सेकंड ये आपने पूछा कि अब तक कितने चालान, तो हमारे अब जो परसेंटेज है वो चूँकि चालान आप लोग शहरी इससे इजतनाब करते हैं वायलेशन से, तो अब परसेंटेज पहले से कम हो रही है। तो मेरा ये क्वेश्चन भी है कि वो नोटिफाई कैसे होते हैं, उनको कैसे पता जब भी ई चालान हमारे पास हम ई चालान किया जाता है किसी भी गाड़ी को, तो उस पे जो एक्साइज के डाटे में हमारे पास जो नंबर अवेलेबल होता है, मोबाइल नंबर, तो 8070 सो मैसेज भी उस वायलेटर को भेजा जाता है। इसके साथ साथ अब हम व्हाट्सएप पर भी उसको भिजवा रहे हैं, और वैसे जो हमारा ई चालान फॉर्म है वो भी उसको प्रोसेस करके उनके घरों तक बजरिया उसमें भिजवाया जाता है उनके घर तक। वो जो ये चालान है, तो उसको पे कैसे करना है, तो पे बड़ा इजी तरीका है कि आप अपने मोबाइल से ही आप ई पे चालान जो है उसके जरिए ऐप है, उसको डाउनलोड करें और उससे आप चालान ई पे पंजाब के नाम से, जी ई पे पंजाब, ई पे पंजाब के नाम से एप्लीकेशन है, जहाँ से आप इजीली जाकर अपना चालान देख भी सकते हैं, पे भी कर सकते हैं और मजीद जो चीज़ें हैं वो देख सकते हैं। एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है पाकिस्तान सेफ सिटी और अथॉरिटी। इवन अगर आपने चालान अपने चेक करने हैं तो 15 पे कॉल करके +6 प्रेस करें, वहाँ से भी आप अपना शनाख्ती कार्ड और अपनी गाड़ी का नंबर, और अगर गाड़ी आपके नाम पे नहीं है तो आप उस गाड़ी का नंबर और चेसिस नंबर अगर बताएंगे तो वो आपके चालान आपको आप गूगल पे भी जाके आप चेक कर सकते हैं। इसी तरह
تو آپ e-challan.psca.gop.pk تو ویب سائٹ اوپن ہوگی تو وہاں سے بھی آپ اپنا چیک کر سکتے ہیں اپنی گاڑی کے جو چلان ہے. یہ وہ آسانی ہو گئی ہے جو شخص گوگل یا سوشل میڈیا سے وابستہ نہیں ہوتا اور وہ چاہتا ہے کہ میں پتہ کر سکوں تو سمپل ہے 15 نمبر کال کریں 6 دبائیں اور اپنی جو گاڑی کا چیسز وغیرہ وہ ساری چیزیں بتائیں. کوئی جھنجھٹ کی ضرورت نہیں ہے, کوئی گوگل وغیرہ اگر آپ کو یوز نہیں کرنا آتا تو کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے, کوئی آپ کو ہرڈل نہیں آتی. تو سر مجھے یہ بتائیے, آپ نے سیف سٹی کیمراز جو ہیں وہ شہریوں کے جو کیمراز لگے ہیں ان کے ساتھ مرج کیا ہے اور کر رہے ہیں, تو وہ کیسا آپ کا تجربہ رہا ہے؟ اس وقت ہم نیکسٹ فیز میں جا رہے ہیں کہ جتنے بھی شہر میں جو کیمراز, جو پرائیویٹ کیمراز جسے ہم کہتے ہیں, جی جی شاپنگ مال میں, پیٹرول پمپس پہ, اسکولز, کالجز یا جتنے بھی ہاسپٹلز میں جو کیمراز یا گھروں میں جو لوگوں نے گودام کیمراز وغیرہ جو بھی, تو وہ تمام کیمراز بھی ہم اپنے سسٹم میں انٹیگریٹ کر رہے ہیں. وہ ڈیلی بیس پہ ہم اس کو ایڈ کر رہے ہیں تاکہ ہم شہر میں جو پرائیویٹ کیمراز ہیں ان سے بھی ہیلپ لے سکیں کرائم کو یا کسی بھی کرمنل ایکٹیویٹی کو ڈیٹیکٹ کرنے میں اور اسے ٹریس کرنے میں. جی آپ یہ بتائیے, آپ کی جو سیف سٹی کیمراز ہیں وہ کسی کی لوگوں کی, عوام کی پرائیویسی تو متاثر نہیں کر رہے؟ قطعاً نہیں, یہاں پر کسی کی بھی پرائیویسی کا کو بالکل متاثر نہیں کیا جاتا اور اس چیز پہ بہت زیادہ سختی کی جاتی ہے. ہمارا کنسرن اونلی جو لوگ کسی قسم کی وائلیشن یا کرائم کمٹ کرتے ہیں تو یہ ہم ان پہ ہم کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں. سر حالیہ گزشتہ دنوں میں کچھ ایسی پکچر سرکولیٹ کی ہیں جس میں جو ہے وہ اس طریقے سے دکھایا گیا ہے کہ ان کی پرائیویسی لیک ہو رہی تھی یا کوئی ایسی حرکات جو ہے وہ عوام الناس کی طرف سے کی جا رہی تھی, وہ بھی منظر عام پر آ گئی, تو اس کے لیے آپ کو لگتا نہیں ہے پرائیویسی میں ڈسٹربنس؟ نہیں, میرا ذاتی خیال ہے کہ اس میں کچھ آج کل جیسے آپ کو پتہ ہے اے آئی کا دور ہے, بہت سارے لوگ سیلف جنریٹڈ بھی بنا لیتے ہیں اور پھر کسی نہ کسی ادارے سے منسوخ کر کے آپ اس میں مارکیٹ میں بھجوا دیتے ہیں. تو ایکچولی ایسا ہوتا نہیں, اے آئی جنریٹڈ ہوتی ہیں اور اگر کہیں سے کسی نے کوئی لیک کیا, ہم نے اگر ای چالان پہ جیسے آپ نے دیکھے کسی کی پک لگی ہوتی ہے تو وہ اگر خود اس کو سرکولیٹ کرتا ہے تو وہ اس کی اپنی مرضی ہے, ادارے کی طرف سے ادروائز ادارہ لیک نہیں کرتا, نہیں, ادارہ کسی کی پرائیویسی کی جو ہے وہ خیال کیا جاتا ہے. تو آپ یہ بتائیے, سیف سٹی ایک چھوٹا پروجیکٹ نہیں, بہت بڑا پروجیکٹ ہے, تو عوام کو سیکیور کرنے کے لیے اس کے زیر اہتمام کتنے پروگرام جو ہے وہ چل رہے ہیں؟ سیف سٹی بہت زیادہ جو ہمارا دائرہ ہے اس کو ہم وسیع کر رہے ہیں ڈے بائی ڈے. ہم اس پہ آپ دیکھیں اس شہر میں انٹر ہونے والی یا شہر سے باہر جانے والی, ڈسٹرکٹ میں انٹر ہونے والی تمام گاڑیوں کی ہم سرویلنس کر رہے ہیں, ان کو نظر میں رکھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ابھی بلڈ بینک کا آغاز سٹارٹ کر دیا ہے. اگر کسی شہری کو بلڈ کی ضرورت ہو تو وہ سیف سٹی سے یعنی 15 پہ کال کریں, 4 پریس کریں تو ہم آپ کو بلڈ بھی ارینج کر کے دیں گے. اسی طرح پبلک سیفٹی ایپ اگر آپ دیکھیں, بلڈ جو ہے وہ کوئی بھی گروپ کا ہو, آپ کو جس بندے کو جو چاہیے ہوگا وہ آپ ارینج کر کے جی بالکل ہم اور اس کی کوئی کاسٹ وغیرہ ہوگی یا فری آف کاسٹ؟ فری آف کاسٹ ہے. اچھا, 15 پہ آپ جسٹ کال کریں, ہم آپ کو بلڈ ارینج کر کے دیں گے. اچھا, اس کے علاوہ ہم نے وی سی سی ایس جو بچوں سے گمشدہ جو بچے اپنے گھروں سے مسنگ ہیں ان کو ٹریس کرنے میں ہمارا ادارہ بہت زیادہ سیف سٹی بہت زیادہ کام کر رہا ہے. اور اس کے علاوہ وچ وومن پولیس اسٹیشنز, خواتین کے اسپیشلی جو جتنے بھی مسائل ہیں یا ان کے ڈومیسٹک وائلنس یا کسی ہراسمنٹ یا کسی قسم کا ان کے ساتھ کرائم ہوا ہے تو اس کو بڑا مانیٹر کیا جاتا ہے. اور یہ خواتین کا جو ہے کیونکہ ویمن ورچوئل پولیس اسٹیشن ہے تو خواتین کے لیے آسانی ہو گئی کہ صرف خواتین ہی ان کو ڈیل کرتی ہیں اور ان کو تھانے وغیرہ نہیں, ورچوئل ہے چونکہ, تو یہ فون پہ بلا کے یہ کس طریقے سے حل کرایا جاتا ہے؟ دیکھیں جب بھی کسی خاتون کا ایشو ہوتا ہے تو 15 پہ کال کرے, 2 پریس کرے تو وہ وچو ون پولیس اسٹیشن اس کے بعد اس کی تمام جو بھی اس کے ساتھ کرائم کمٹ ہوا ہے تو وہ اس کو مانیٹر کرے گی. اس کی ایف آئی آر کے اندراج سے لے کے پروسیکیوشن تک وچو ون پولیس اسٹیشن جو ہمارا سینٹر ہے وہ اس کو مانیٹر کرے گا اس کے تمام, تاکہ اس خاتون کا جو ایشو ہوا ہے یا اس کے ساتھ کسی قسم کا جو مس ہیپ ہوا ہے اور اس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کو اس کا پولیس یعنی کہ اس کو سے ہیلپ لے, تھانے سے جو اس کو ہیلپ لے کے دینی ہے یا اس کے کیس کو مانیٹر کرنا ہے تو وچ وومن پولیس اسٹیشن کے ذریعے اس کے تمام کیس کو مانیٹر کیا جاتا ہے.
आगे और कौन से प्रोग्राम आपके चल इसके अलावा पब्लिक सेफ्टी ऐप का हमने इसमें बहुत ज़्यादा हमारे फीचर्स हैं. अभी आप देखें, आपका जो कैमरा है, अगर आपके पास पब्लिक सेफ्टी ऐप, आप प्ले स्टोर में जाएं, इसे डाउनलोड करें, तो इसमें एक फीचर है कि कनेक्ट टू PSCA. अच्छा आपका जो कैमरा है, आपका मोबाइल कैमरा भी सेफ सिटी का कैमरा है. आप किसी जगह, शहर में किसी जगह मौजूद है, किसी एरिया में मौजूद है, और अगर आप नेट के साथ कनेक्ट है, तो आपके सामने कोई क्राइम कमिट हो रहा है, या आप समझते हैं कोई ऐसा क्रिमिनल वहाँ पर कोई एक्टिविटी हो रही है, तो आप अपने इस कनेक्ट टू PSCA करके आप अपनी तमाम उस एक्टिविटी को उसके जितने भी यानी कि वो आप समझ लें कि आपके सेफ सिटी के साथ डायरेक्ट आपका जो कैमरा है उसके एक्सेस आपकी हो जाती है, और आपकी तमाम रिकॉर्डिंग हमारे पास सेव हो रही है. जबरदस्त. ये तो और मोबाइल जिसको बाद आप उसी कोर्ट में भी पेश कर सकते हैं, अपने IO के पास भी आप उसे एज एविडेंस यूज कर सकते हैं, क्योंकि सामने आपके पास एविडेंस होगा. अभी शामिल करते हैं एक छोटी सी ब्रेक, इसके बाद हाजिर होते हैं. अब आपके अपने शहर मुल्तान में मुल्तान सेंट्रल लाया है 3 मरला और 5 मरला के रिहायशी प्लॉट, वो भी 3 साल की आसान इकसात पर. जरूरियात जिंदगी की तमाम जरूरियात से आरास्ता मुल्तान सेंट्रल में आपको मिलेगा. पानी, बिजली, गैस, सेवरेज, 24/7 सिक्योरिटी, गेटेड कम्युनिटी, स्पोर्ट कम्प्लेक्स और इसके अलावा तमाम जरूरत की अशिया. मुल्तान सेंट्रल की लोकेशन शाह हुसैन रोड, सऊ चौक, खानेवाल रोड, मुल्तान. तरक्याती काम जारी है. मजीद तफसील के लिए हमारे UN नंबर 0331111157 पर कॉल या व्हाट्सएप मैसेज करके तफसील हासिल कर सकते हैं. वेलकम बैक. गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं. बड़े भरपूर तरीके से और क्लियर अंदाज में जो है हमें नसरुल्लाह वड़ाई साहब एलेब्रेट कर रहे हैं. अवाम उन्नास के लिए समझने के लिए बड़ा इजी जो अल्फाज हैं उनका इस्तेमाल करते हुए बता रहे हैं कि कैसे आप चालान पे भी कर सकते हैं, कैसे क्राइम से बचा जा सकता है, कैसे आप अपने मोबाइल को जो है एज आ सेफ सिटी अथॉरिटी का कैमरा यूज़ कर सकते हैं, ताकि आपके पास भी वो कोई सामने वारदात हो रही है, कोई भी क्राइम कमिट हो रहा है, तो आप उसको लाइव इधर कैमराज पे चलवा सकते हैं और फौरी कार्रवाई जो है उस पर अमल में लाई जा सकती है. तो सर, हमारी गुफ्तगू चल रही थी कि आपके जो प्रोग्राम चल रहे हैं, तो मजीद आप बताएं कि कौन कौन से चंद आपने गिनवा दी हैं, मजीद बताएं और उनके तमाम फायदे भी. जी, मैं इसके अलावा आपको बताना चाह रहा था कि हमने शहर में FR कैमराज भी लगवा दिए, फेशियल रिकग्निशन कैमराज. ऐसे अशखास जो क्राइम में मुलव्वस हैं और हैबिचुअल क्रिमिनल्स हैं, और जब उनको भी हम ब्लैक लिस्ट करते हैं ताकि वो शहर में जहाँ कहीं पर भी अगर उनकी मूवमेंट होती है तो FR कैमराज की मदद से हम उनकी मूवमेंट को चेक कर सकते हैं. इसी तरह सेम जिन गाड़ियों को हम ब्लैक लिस्ट करते हैं तो ANPR कैमराज की मदद से उन गाड़ियों की मूवमेंट को हम चेक कर सकते हैं. इसके अलावा आप देखें, हमारा मेरी पहचान के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ, अगर कोई इस पे आगे बढ़ते हैं, लेकिन FR जो है यानी कि किसी ने भी क्राइम कमिट किया है, फेशियल रिकग्नाइजेशन है, तो वो जब भी गुजरता है तो उससे क्या आपको अलर्ट आता है क्या? जी, वो जिनको हम ब्लैक लिस्ट करते हैं तो वो सिस्टम हमें खुद अलर्ट जनरेट करता है. अगर वो किसी FR कैमरे के सामने से जो ही पास करेगा तो हमें सिस्टम खुद अलर्ट जनरेट करता है उसमें. अच्छा, तो मजीद प्रोग्राम जो है, आप मेरा प्यारा प्रोग्राम बता रहे थे. जी, इसके अलावा मेरा प्यारा देखें, इसमें हमने इस वक्त ईदी सेंटर में हमारी एक रीयूनिफिकेशन की हमारी एक पूरी टीम है सेफ सिटी की. और मुल्तान, सिर्फ मुल्तान सेंटर की अगर मैं बात करूं तो इन 4 माह में तकरीबन 175 बच्चे बड़े जो है जो अपने घरों से बाहर थे, जो ईदी सेंटर में अरसा दराज से जो लोग बैठे हुए थे और उन्हें अपने घरों का एड्रेस मालूम नहीं था, अपना नाम नहीं बता सकते थे, अपने घर का एड्रेस नहीं, तो हमने सोशल मीडिया की हेल्प से और बाकी तमाम सेफ सिटी के तमाम गैजेट्स यूज़ करते हुए उन लोगों को उनके घरों तक पहुंचाया. और अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी है कि हमने 175 तकरीबन वो बच्चे बड़े जो अपने घरों से बाहर थे, उनके पेरेंट्स से, उनके प्यारों से हमने मिलाया है. इसके अलावा मेरी पहचान, तो इसमें कोई ऐसा वाकया, कोई ऐसा बच्चा हो या बच्ची हो जो काफ़ी अरसे दराज से जो है वो अपने वालिदैन से ना मिली हो या बिछड़ी हो,
تو اس کے حوالے سے بتائیں. جی بہت زیادہ. فار ایگزامپل ایک صادقآباد سے ایک بچی تھی, وہ عرصہ دراز سے کافی عرصہ 10-12 سال سے وہ گھر سے باہر تھی, اور اسے پتہ نہیں تھا کہ گھر کا بھول چکی تھی اپنے گھر کا 12 ایڈریس سال بھی. اور اسی طرح 3-4 سال سے 5 سال سے 4 سال سے سال کے بچے اور بڑے جو اپنے گھروں سے باہر تھے, اور وہ کسی وجہ سے اپنے نام بھول گئے یا کسی بیماری کی وجہ سے, یا ویسے بچے جو ہیں وہ اگر یعنی کہ اپنا نام یا ایڈریس وغیرہ نہیں بتا سکے تو ان کو بھی ٹریس کر کے ہم نے ان کے گھر ان کے پیرنٹس سے ہم نے ان کو بلوایا. گریٹ. جی مزید آگے کون سا پروگرام؟ میری پہچان کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ وہ لوگ کرمنلز یا ایسے لوگ جو اپنا شناخت اپنی چھپانے کی کوشش کرتے ہیں, یا ایسی ڈیڈ باڈیز ہمیں جو مل جاتی ہیں کہ جو جن کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے, تو ہم ان کو بھی آئیڈینٹیفائی کر کے پولیس کو انفارم کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہاں پر اگر آپ 1-5 کا سسٹم دیکھیں تو اس کو ہم نے بہت زیادہ بہتر کرنے کی کوشش کی ہے, اور اس میں بڑے بہتر ریزلٹس بھی آ رہے ہیں. اب پہلے رسپانس ٹائم کو ہم نے بہت زیادہ مانیٹر کیا جا رہا ہے کہ جب بھی 152 کو کال کرے تو اس کو رسپانس ٹائم کو ہم جلد از جلد پولیس جو ہے ان جس نے بھی کالر ہے اپنے کالر کے پاس پہنچے اور جو بھی اس کا مسئلہ ہے اس کو سالو کرے. اس کے علاوہ شہر بھر میں جتنے بھی ہمارے سرویلنس کیمراز لگے ہیں ان کی مدد سے ہم کرائم کو ڈیٹیکٹ کر رہے ہیں, ٹریس کر رہے ہیں, اور بہتر سے بہتر ایویڈنسز کلیکٹ کر کے وہ آئی اوز کو بھی پرووائڈ کی جا رہی ہیں, اور تاکہ وہ آئندہ کورٹ میں پیش کر کے شہریوں کو انصاف دلا سکیں اور بر وقت کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جاتی ہے. عمل میں لائی جا تو یہ مجھے بتائیں, پینک بٹن آپ کا جو لگا ہوا ہے اور شہر میں کتنی جگہ لگا ہوا ہے, اور اس کا مقصد کیا ہے بیسیکلی عوام کے آسان الفاظ میں؟ بیسیکلی پینک بٹن جیسے آپ نے نام بتایا, اگر کوئی بندہ کسی پریشانی میں ہے, پینک میں ہے, اور فوری اس سے پولیس کی ہیلپ چاہیے, اور اس کے پاس کوئی دوسرا ذریعہ نہیں ہے کہ وہ اپنی بات ہم تک پہنچا سکے, تو شہر میں ہم نے تمام امپورٹنٹ پوائنٹس پر, ملتان سٹی کی اگر ہم بات کریں تو جتنے بھی امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں, سپوز مشتر چوک ہے, کچہری چوک ہے, ہمارا 6 نمبر چونگی, جنابا اسٹینڈ, اس کے علاوہ ابھی تک کتنوں پہ لگ چکے ہیں؟ ہمارے 20 پلیسز پہ لگے ہوئے ہیں. تمام جو گرلز کالجز ہیں وہاں پر بھی ہم نے پینک بٹن انسٹال کر دیے ہیں, مزید ہم اس میں انسٹال کرنے جا رہے ہیں. تو اس مقصد اس میں یہ ہے کہ 2 وے کمیونیکیشن ہے. جو ہی اگر کسی کو پینک بٹن کوئی کسی پریشانی میں ہے, مصیبت میں ہے, اور وہ پولیس سے ہیلپ لینا چاہتا ہے, تو جو ہی پینک بٹن وہ پریس کرے گا تو ہمارا اس سے کمیونیکیشن, لائیو کمیونیکیشن ہوگا, اور ہم اس کو دیکھ بھی رہے ہوں گے, اس کی بات بھی سن رہے ہوں گے, اور اس تک جو بھی پولیس جو نزدیک پولیس ہے اسے فوری رسپانس کیا جائے گا. مطلب اس میں آپ کو کوئی فون کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کے پاس فون ہو تو آپ 15 جو ہے وہ ڈائل کریں, بٹن جیسے پریس کرتے ہیں تو جو ہی بٹن پریس کریں گے تو آپ کا ہمارے ساتھ رابطہ ہو جائے گا, اور ہم فوری آپ کے تک. آپ کے پاس کچھ نہیں ہے, کوئی موبائل نہیں, آپ کو وری کرنے کی ضرورت نہیں, پینک بٹن کے پاس جا کر آپ نے جو ہے بٹن پریس کرنا ہے. اچھا, اس میں اسپیکر اور مائک جو ہے وہ دونوں انسٹالڈ ہیں؟ جی بالکل انسٹالڈ ہے. اس پہ ہم دونوں, جیسے میں نے بتایا, 2 وے کمیونیکیشن ہے. جو کالر ہے وہ بھی ہمیں سن رہا ہوگا اور ہم بھی اس کی آواز کو سن رہے ہوں گے, اور تاکہ اس کے مسئلے کو. سر, ہیلمٹ کی پابندی تو بہت ضروری ہے, لیکن اب جو مارکیٹ میں ہیلمٹس مل رہے ہیں تو وہ کیا اس سٹینڈرڈ پر اترتے ہیں کہ خدا نہ خاصہ کسی بھی ایکسیڈنٹ کی صورت میں اگلے جو شہری ہے اس کی جان بچائی جا سکے, اس کے سر پہ نقصان نہ آئے, اس سٹینڈرڈ پہ اترتے ہیں پورے؟ جی بالکل, بہت اچھا آپ نے پوائنٹ اٹھایا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری مارکیٹس میں کچھ لوگ ایسے ہمیشہ موقع پرست جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہے ہوتے ہیں جسٹ اپنے چند ٹکوں کے فائدے کے لیے. تو اگر کوئی ایسا شہر میں اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کہ ناقص میٹیریل کے ہیلمٹس بنا کے اگر وہ شہر میں بیچ رہا ہے تو ضرور اس کے خلاف کارروائی بھی ہونی چاہیے, اور جو کنسرن ادارے ہیں انہیں ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے, تاکہ ہیلمٹ کا بیسک پرپز یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ شہری موٹر سائیکل پہ سفر کر رہا ہے اور وہ گرتا ہے تو اس کا جو سر کی چوٹ سے اسے بچایا جا سکے, اور اگر ہیلمٹ ہی اس کا ناقص کوالٹی کا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ اس کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتا ہے اور ایک قیمتی جان ضائع ہو سکتی ہے. اس کے لیے متعلقہ اداروں کو ضرور ایکشن لینا چاہیے. تو سر یہ بتائیے, سیف سٹی بلا شبہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے اور بہت اچھا پروجیکٹ ہے, شہریوں کو ای چلان سے بچنے کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں, ای چلان سے بچنا تو میرا تو ایک ہی ہے کہ آپ اگر لا وائلیشن نہیں کرتے, اگر آپ ٹریفک رولز کو اوبے کرتے ہیں تو آپ کا ای چلان کبھی بھی نہیں ہوگا. چلان ہمیشہ اس صورت میں, دیکھیں کمپیوٹر آپ کا چلان کر رہا ہے, سسٹم اور ٹیکنالوجی کی مدد سے آپ کے چلان کی جا رہے ہیں. اگر آپ نے ہیلمٹ پہنا ہوا ہے, اگر آپ سیٹ بیلٹ آپ نے پہنے ہوئے ہیں, اور اگر آپ دوران ڈرائیونگ
موبائل کا استعمال نہیں کر رہے تو آپ کا چلان بالکل نہیں کیا جائے گا. تو میری شہریوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ ٹریفک رولز کو اوبے کریں، اپنی قیمتی جانیں بچائیں اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. اور ٹریفک رولز سے صرف ای چلان سے بچنا نہیں ہے. آپ دیکھیں آپ کی قیمتی جان اپنی سب سے پہلے آپ کوشش کریں کہ آپ ان تمام رولز کو فالو کریں تاکہ آپ کی قیمتی جان بچ سکے. جی بہت شکریہ، آج آپ نے اپنا قیمتی ٹائم ہمیں دیا اور آپ نے شہریوں کو، عوام الناس کو وہ تمام چیزیں بتائی کہ جس سے وہ چلان سے بھی بچا جا سکتا ہے. کرائم کنٹرول میں آپ کا، عوام الناس کا بڑا کردار ہو سکتا ہے کہ اگر آپ اپنے موبائل کو پاکستان سیف سٹی اتھارٹی کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں، کوئی بھی واردات ہو رہی ہے اس کو آپ لائیو کیپچر کرتے ہیں، دکھاتے ہیں، تو وہ ڈائریکٹ ان کے پاس جا رہی ہوتی ہے اور فوری کارروائی جو ہے عمل میں لائی جا سکتی ہے. اسی کے ساتھ آپ سے میں اجازت چاہوں گا. تھینک یو سو مچ سر، آپ نے مجھے ٹائم دیا اور عوام الناس کو بتایا. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. ابھی اجازت دیجیے اپنے میزبان سمیع اللہ کو. اللہ حافظ. اب آپ کے اپنے شہر ملتان میں ملتان سینٹرل لایا ہے 3 مرلہ اور 5 مرلہ کے رہائشی پلاٹ، وہ بھی 3 سال کی آسان اقساط پر. ضروریات زندگی کی تمام ضروریات سے آراستہ ملتان سینٹرل میں آپ کو ملے گا. پانی، بجلی، گیس، سیوریج، 24/7 سیکیورٹی، گیٹڈ کمیونٹی، سپورٹ کمپلیکس اور اس کے علاوہ تمام ضرورت کی اشیاء. ملتان سینٹرل کی لوکیشن شاہ حسین روڈ، سعو چوک، خانے وال روڈ، ملتان. ترقیاتی کام جاری ہے. مزید تفصیل کے لیے ہمارے UN نمبر 0331111157 پر کال یا واٹس ایپ میسج کر کے تفصیل حاصل کر سکتے ہیں.